تمام يصير جدي كا شكو هلا ويلكم يا خما هلا ويلكم فاتو فالكون ويلكم فاتو فالكون क्योंकि यहां से भी वापस फिर हम लोग निकल लेंगे ना क्योंकि खत्म हो जाएगा फिर राउंड हो जाएगा बोलो अब मम्मी आप थोड़ा मैंने आधा लिया है मुझे बंद कर दे इसको बंद करके थोड़ी देर रुको Say hi, hi. Say hi.